सब स्पेकुलेशन है, कयास आ रही हैं, जिनमें से जिसको मैं बेस्ड स्पेकुलेशन कहूँगा। अगर कोई इस तरह की बात कर रहा है डील की या कोई इस तरह की बात करता है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि उन्हीं से सवाल करें कि कौन कर रहा है डील, व्हाट इज द एविडेंस। पाक फौज ने नवाज शरीफ से डील की खबरें मुस्तरद कर दी। तर्जुमान ने कहा, डील की बात पर जितनी कम बहस होगी उतना मुल्की मुफाद में बेहतर होगा। टीवी पर कहा जाता है एस्टेब्लिशमेंट ने ये कर दिया वो कर दिया। इदारों के खिलाफ मुहिम चलाई जा रही है। बाहर बैठे लोग इदारों और शख्सियात को निशाना बनाना चाहते हैं। तमाम कोशिशें नाकाम होंगी। पाक अफगान बैनुल-अक़वामी सरहद पर लगाई गई ये फेंस, ये दोनों अतराफ बसने वाले लोगों को सिक्योरिटी, आमदोरफ्त और तिजारत, इसको रेगुलेट करने के लिए इस वक्त की अशद जरूरत है। इसका मकसद लोगों को तकसीम करना नहीं। पाक अफगान सरहद पर अमन की बाढ़ है, तकसीम की नहीं। बाढ़ हर सूरत मुकम्मल होगी। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार की प्रेस ब्रीफिंग। कहा, अफगानिस्तान से फौजी इनखला के असरात पाकिस्तान पर पड़े। अफगानिस्तान ने यकीन दिलाया है कलअदम टीटीपी के लिए कोई जगह नहीं। आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजिमत पर कयास आराई से गुरेज करें। पीटीआई को दुबई से भी रकम मिली। $22 लाख और 19 लाख रुपए फंड हुआ। स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट के मजीद मंदरजात सामने आ गए। कहा, पार्टी ने उनके जराए नहीं बताए। फंड देने में 2 कंपनियां और 3 पाकिस्तानी शहरी शामिल हैं। इलेक्शन कमीशन स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट का खैर मकदम। वजीर आजम ने ट्वीट किया, पीटीआई वाहिद जमात है जो सियासी फंड रेजिंग से चल रही है। उम्मीद है पीपल्स पार्टी और नून लीग की स्क्रूटनी भी ऐसे ही होगी। स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट इमरान नियाजी पर फर्द जुर्म है। सादिक और अमीन का ढोंग बेनकाब हो चुका। शहबाज शरीफ का ट्वीट, पीटीआई ने इलेक्शन कमीशन में फंड्स रिकॉर्ड पेश नहीं किया। मालूमात दस्तयाब न होना डाके का सबूत है। नून लीग और पीपी ने अकाउंट छुपाए। ये फंड्स देने वाले 4 अफराद का रिकॉर्ड नहीं दे सकते। फारूक हबीब का चैलेंज। कहा, शायद खाकान अवाम को गुमराह कर रहे हैं। नून लीग ने ओसामा बिन लादेन से भी पैसे लिए थे। इमरान खान का करप्शन से आलूदा भयानक चेहरा सामने आ गया। बिलावल भुट्टो का भी रद्द अमल। कहा, अब हिसाब देने का वक्त आ गया है। सईद गनी ने कहा, हर करप्शन के पीछे पीटीआई का एटीएम है। ये इंटरनेशनल माफिया है तारीखी करप्शन की। स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट चश्म कुशा है। इमरान की करप्शन तमाम सियासतदानों की करप्शन के बराबर है। मौलाना फजल रहमान का रद्द अमल। मुस्तफा कमाल कहते हैं, जेयूआई के साथ अवाम के लिए जिद्दोजहद करेंगे। दिसंबर में एक नियाजी ने हथियार डाले, दूसरे ने आजादी पर समझौता कर लिया। फैसल करीम कुंडी की गुफ्तगू। तहरीक अदम एतमाद के लिए राब्तों का ऐलान। शाजिया मरी ने कहा, ऐवान में इमरान को औकात मालूम हो जाएगी। बिलावल दौरे लाहौर को स्टडी विजिट समझे। सड़कें कैसे बनती हैं, ज्यादा पानी आता है तो अंडर वाटर टैंक कैसे तामीर होते हैं। तर्जुमान हसन खावर का तंज। नून लीग को भी ना भूले। कहा, उनका बयानिया प्लेटिलेट से ज्यादा तेजी से गिरता है। मरियम नवाज ने आजादी सहाफत पर हमला किया। इतनी खामोशी क्यों है? क्या सत्तू पी के सोए हुए हैं? मुबैना ऑडियो लीक पर शहबाज गिल की तनकीद। कहा, सहाफी हमारे लिए नहीं अपने लिए आवाज बुलंद करें। अपोजिशन मिनी बजट के खिलाफ डट गई। लीगी वफ्द की एमक्यूएम के रहनुमाओं से मुलाकात। एहसन इकबाल कहते हैं, 2018 का तजुर्बा नाकाम हो चुका। बहरान का हल शफाफ इंतखाबात है। खालिद मकबूल ने कहा, हम हुकूमत नहीं जमहूरियत को भी सहारा दिया है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला करप्शन है। एनएचए आप देख लें, उतने ही पैसे में जितने पैसे पिछले लोगों ने खर्च की थी, दुगनी सड़कें बना दी। कौम को समझ आ जाएगी कि जब एक इदारे से आप करप्शन निकालते हैं तो अवाम को कितना फायदा होता है। मुल्क का सबसे बड़ा मसला करप्शन है। करप्शन खत्म हो जाए तो आमदनी में दुगना इजाफा होगा। वजीर आजम का खिताब। कहा, मुल्क की तरक्की तवील मुद्दत की मनसूबाबंदी से होती है। इमरान खान ने हकला डीआई खान मोटरवे का इफ्तिताह कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इलेक्शन से मुतालिक बड़ा फैसला। दोबारा पोलिंग के दौरान फौज तैनात की जाएगी।
ترجمان کا کہنا ہے امن و امان کی ناقص صورتحال کے باعث فیصلہ کیا گیا۔ بلدیاتی قانون کے خلاف جماعت اسلامی کا چھٹے روز بھی دھرنا جاری، شرکا کہتے ہیں مطالبے کی منظوری تک احتجاج ختم نہیں ہوگا۔ مری میں برف باری سیاحوں منڈائے، انتظامیہ نے گاڑیوں کا داخلہ بند کر دیا۔ فواد چودھری نے ٹویٹ کیا 1 لاکھ گاڑیاں داخل ہو چکی ہیں، ہوٹلز کے کرائے کئی گنا بڑھ گئے۔ زیارت پروجیکٹ ٹاپ میں بھی برف باری، سوات، کالام، مالم جبہ میں بھی سیاحوں کی بڑی تعداد پہنچ گئی۔ بلوچستان میں بارش نے تباہی مچا دی، گوادر، پسنی اور ماڑا، جیوانی اور کیچ میں نظام زندگی درہم برہم، سڑکیں اور گلیاں ڈوب گئی، پانی گھروں میں داخل، جیمز میں پانی کی سطح بلند، کوئٹہ، مستوں، قلات اور دلبدین میں برسات، پاک فوج کی امدادی کارروائی۔ سندھ میں برسات کے باعث حادثات، شہداد کوٹ میں باراتیوں کا ٹریکٹر گڑھے میں جا گرا، 5 افراد جاں بحق، خاتون اور 4 بچے شامل، 8 افراد زخمی۔ دادو میں مقام سکھر، خیرپور، میرپور خاص، یعقوب آباد میں برسات، پنجاب کے بھی متعدد اضلاع میں برسات۔ بلوچستان کی ترقی اولین ترجیح ہے، وزیر اعظم کا اجلاس میں خطاب، کہا ماہی گیروں کا تحفظ یقینی بنایا جا رہا ہے۔ چیئرمین سینیٹ اور وزیر اعلیٰ کے ساتھ بیٹھک، عمران خان نے سیلاب سے تباہی پر تعمیر نو کی ہدایت کر دی۔ پنجاب میں پی ایم ایس امتحان میں عمر کی حد میں نرمی، ملازمتوں میں بھی 2 سال کی رعایت دے دی گئی۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کہتے ہیں کابینہ سے بھی منظوری لی جائے گی۔ ملک میں اومیکرون کے حملے، لاک ڈاؤن کا ارادہ نہیں، ویکسینیشن پر زور دے رہی ہے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کی گفتگو، خیبر پختونخوا میں پہلا کیس سامنے آ گیا، متاثرہ شخص مانسیرا میں رپورٹ ہوا۔ اومیکرون سے امریکہ میں تباہی، ایک دن میں 10 لاکھ افراد متاثر، اسپتال میں یومیہ 1 لاکھ مریض داخل ہونے لگے۔ بھارت میں 37,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے۔ نئی دہلی اور ممبئی میں کرفیو نافذ کر دیا گیا۔ امریکہ کی متعدد ریاستوں میں برفانی طوفان، نظام زندگی منجمد ہو گیا، درجنوں پروازیں منسوخ۔ کینیڈا کے صوبے کولمبیا اور ترکی میں ہر طرف سفیدی چھا گئی۔ افغان دارالحکومت کابل میں بھی برف نے قبضہ جما رکھا ہے۔ قازقستان میں پیٹرول مہنگا ہونے پر عوام بکھر گئے، متعدد شہروں میں احتجاج، پولیس سے تصادم، سڑکیں میدان جنگ بن گئی، آنسو گیس اور لاٹھی چارج، درجنوں افراد زخمی اور گرفتار، وزیر اعظم نے استعفیٰ دے دیا۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی دہشت گردی جاری، پلوامہ میں 3 افراد شہید، 2 دن میں تعداد 5 ہو گئی۔ دنیا بھر میں کشمیری یوم حق خود ارادیت منا رہے ہیں، اقوام متحدہ وعدہ پورا کرے، وزیر اعظم عمران خان کا مطالبہ، شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ بھارت میں مسلم خواتین کو نشانہ بنانے والے ملزم گرفتار، 1 لڑکا اور 1 لڑکی شامل، سوشل میڈیا پر ملالہ یوسفزئی، شبانہ اعظمی اور عصمت آرا کے نام ڈالے تھے۔